अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। मैं घर से भी बाहर निकला हुआ था और घर के बाहर ही हूँ, रादर अपने वैसे ही दम घुट रहा था, तो मैंने कहा चलें बाहर निकलते हैं। तो मैंने आज का वीलॉग बाहर बैठे हुए, घर के बाहर बैठे हुए सीढ़ियों के पास बना रहा हूँ। और इस वीलॉग के अंदर आज की जो मेरी बात है वो है अफ़गानिस्तान के ऊपर। ये जो मौजूदा हालात इस वक्त पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ख़राब हुए हैं, इसको जल्द अज़ जल्द ख़त्म होना चाहिए, क्योंकि आपका जो ईस्टर्न दुश्मन है, मोदी सरकार, रा एजेंट और रा इटसेल्फ, CIA, मोसाद, ये सब के सब आपके इसी इंतज़ार में है कि आपके कब अफ़गानिस्तान के साथ जंग छिड़ती है और वो इसका फ़ायदा उठा सकें। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैंने सोचा कि आज का फिर एक वीलॉग बनाया जाए, जिसके अंदर मैं अपनी मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट, मौजूदा जो गवर्नमेंट है, उन तमाम जो स्टेट एक्टर्स हैं, उन तमाम को ये मैं मजबूर करूं कि अफ़गानिस्तान के साथ जल्द अज जल्द पीस टॉक की जाए और ये जो चमन वाला इशू है इसको ख़त्म किया जाए। ये दोनों के लिए बेहतर नहीं है, ना अफ़गानिस्तान के लिए बेहतर है, ना पाकिस्तान के लिए बेहतर है। बात यह है कि लड़ाई में आज तक हमने कहीं भी किसी भी जगह पे अमन नहीं देखा, और स्पेशली दो मुसलमान भाइयों के अंदर, अफ़गानिस्तान एंड पाकिस्तान दोनों मुस्लिम ब्रदर हैं। हमें चाहिए कि हमारे दोनों तरफ से, ना पाकिस्तान की तरफ से कोई भी दुश्मन हमारे अड्डे इस्तेमाल करके अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला करे, और ना ही अफ़गानिस्तान की तरफ से कोई भी टेररिस्ट या दुश्मन पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हो सके। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैंने कल भी एक वीलॉग भी किया था, प्लस मैंने एक स्पेस चलाई थी जिसके अंदर से बहुत सारे अफ़गान बरदरान शामिल हुए और उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया और डिस्कशन में भरपूर हिस्सा लिया। और हकीकत में उस चीज़ का हम तमाम पाकिस्तानियों ने, तमाम अफ़गानियों ने बहुत एंजॉय भी किया, पसंद भी किया। वजह क्या है कि देखिए 40 साल हो गए, बहुत सारे अफ़गानी हमारे ब्रदर पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं, बहुत सारे उन्हें शादियाँ की हुई हैं, लड़कियों ने उधर, लड़कों ने इधर, मिल मिलाप के, क्योंकि इस्लामी बरदरान हैं और ये वाहिद दो ममालिक हैं जो आपस में शादियाँ भी करते हैं। वेर एज अरब ममालिक तो हमारे साथ शादियाँ भी करना पसंद नहीं करते। याद रखिएगा, मैं दोनों नेशंस, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान, दोनों से बरदरान से मैं मुखातब हूँ। दोनों को मैं कहूँगा कि खुदा के लिए अक्ल का नाखून लीजिए और ये जो झगड़े हैं इसको ख़त्म कीजिए, और जिसने भी इस झगड़े की वजह बनी उसको सज़ा दी जाए। ये नाकाबिले माफ़ी है। उसके अलावा कल जो मैंने अफ़गानिस्तान के लोगों से बात की, और उसके अंदर मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन आई उसके मुताबिक जो दाइश है, जो कि मोसाद और CIA के एजेंट हैं, वो एक्चुअल तालिबान के कंट्रोल में नहीं, और वो रादर तालिबान के ख़िलाफ़ भी अफ़गानिस्तान के अंदर काम करते हैं। आए दिन बम धमाके मस्जिदों के अंदर करना, मदरसों में हमले करना, ये तो तालिबान ही ना कर सकते। तालिबान वैसे भी इस वक्त जो अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान है वो तो हमेशा पाकिस्तान के फ्रेंडली ही रहे हैं, और इस हकीकत को मानना चाहिए। हमारे यहाँ जो स्वात के अंदर जो तालिबान थे वो हमेशा उन्होंने दुश्मन का साथ दिया, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लड़े, पाकिस्तान के लोगों को शहीद किया। अब मैंने कल भी एक चीज़ इन्फॉर्मेशन जो कंफर्म की कि जो मुस्लिम खान को जनरल बाजवा ने छोड़ा था, उसका मैंने कंफर्म किया, क्या वो पीस टॉक का हिस्सा था, क्या उसको छोड़ने में हमारे पाकिस्तान की कोई नेशनल पॉलिसी बेहतर होने की था, कोई चांस थे। पता चला कि वो तो तहरीक तालिबान TTP सवा जो है वो उनका इल्हाक नहीं है तालिबान अफ़गानिस्तान के साथ। ये वो आज भी उसी तरह ही पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम कर रहे हैं जैसे वो पहले करते थे। अब अगर इन तमाम चीज़ों को, कड़ियों को जोड़ा जाए, सोचा जाए, तो आपको अंदाज़ा होगा
کہ جنرل باجوہ دشمن کی خواہش کے مطابق وہ کام کر رہا تھا۔ اس ٹی ٹی پی سوات اس کو نواز شریف نے جب وہ سعودی عرب کے اندر تھا اور جنرل مشرف اس وقت اقتدار میں تھے، تو یاد رکھیے گا کہ انڈیا نے سعودی عرب کے تھرو جو نواز شریف تھا اس کے تھرو ٹی ٹی پی سوات کو فنڈنگ کرتے رہے، اور ایکچول جو شریف خاندان ہے یہ وہ اونٹ ہے جو کبھی بھی یہ نہیں بھولتے ریونج لینے کے لیے، چاہے ان کے اپنا گھر کیوں نہ جل جائے۔ نواز شریف نے یہ سارے کا سارا یہ کام کیا تھا ٹی ٹی پی سوات کو ریز کرنے میں۔ تو اب جب یہ میں نے کل کنفرم کیا کہ ٹی ٹی پی سوات کے مسلم خان کو چھوڑنے کا مقصد صرف ایک ہی ہو سکتا ہے، وہ یہ تھا کہ نواز شریف کی خواہش کے مطابق اس بندے کو چھوڑا جائے، انڈیا کی خواہش کے مطابق اس کو چھوڑا جائے، اور اس کے ڈیفینیٹلی اس کے الگ جنرل باجوہ نے پیسے لیے ہوں گے۔ یہ میں اسپیکولیشن میں بات کر رہا ہوں، اس کا مجھے کنفرم انفارمیشن میرے پاس نہیں ہے، لیکن مجھے اندازہ ہے کیونکہ جو جنرل باجوہ نے کیا ہے ابھی تک، جو میرے پاس انفارمیشن ہے اس کے مطابق 16.5 بلین ابھی تک جنرل باجوہ کما چکے ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی جو مسلم خان ہے اس کے لیے بھی اس نے کوئی نہ کوئی پیسے تو لیے ہوں گے۔ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے جو میں نے کل جو افغان برادر سے بات کی تھی، اس سے مجھے کنفرم ہوا کہ ہاں ان تمام چیزوں کے اندر جنرل باجوہ ہی ہمسیلف از ریسپانسیبل۔ میری بات یاد رکھیے گا میرے پاکستانیوں، کہ جو اپنے آپ کو پاکستان آرمی کا باپ کہتا تھا، کیا باپ ایسا ہوتا ہے کہ اس کے بیٹوں کو ایک کسائی کی طرح ذبح کرنے والا، جو ایک خونخوار جانور جس کو پھانسی کی سزا بھی ہو چکی تھی، باجوہ نے اس کو اپنی پروٹیکشن میں رکھا اور رجیم چینج ہونے کے فوری بعد اس کو رہا بھی کر دیا؟ تو اس کی کڑیاں کہیں نہ کہیں تو ملتی ہیں۔ لہٰذا یاد رکھیے گا کہ بہت ساری ایسی گیمیں ہوتی ہیں کہ جو قوم کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ اب اس چیز کے اندر ابھی جو موجودہ سچویشن ہے افغانستان اور پاکستان کی، یاد رکھیے گا کہ اس کے اندر ٹی ٹی پی اپنا کردار ادا کر رہی ہے پاکستان ڈسٹیبلائز کرنے کے لیے، کیونکہ اس کی کڑیاں جو ہے اینڈ پہ جا کے یہ ہے کہ پاکستان کو اس قابل نہیں نہ چھوڑو کہ پاکستان اٹھ سکے، اور اس کے بعد جو بھی ہمارے مطالبات ہے کہ جی ہمارے پاس نیوکلیر اپنے ایسٹس وہ بھی ہمارے حوالے کر دو، یہ بھی حوالے کر دو، فوج کی ریڈکشن کرو، یہ کرو، یہ چیزیں سامنے آ سکتی ہیں۔ یہ یاد رکھیے گا، ہمیں تمام پاکستانیوں کو ان چیزوں سے خبردار رہتے ہوئے بہت زیادہ ہمیں کوشش کرنی ہوگی، ہمیں خود باہر نکلنا ہوگا، ان بغیرت حکومت کرپٹ ججز ان تمام کو گھسیٹ کے باہر لانا ہوگا۔ یاد رکھیے گا ہمارے پاس نہ تو اس وقت کورٹس ہے اور نہ ہی ہمارے پاس کوئی سسٹم ہے، تمام کے تمام چور ڈاکو چکے ہمارے اوپر بیٹھے ہوئے مسلط ہوئے ہیں۔ جنگل کا لا بھی اس سے بہتر ہے جو اس وقت پاکستان میں ہے۔ جنگل کے لا کے اندر بھی کیا ہوتا ہے کہ جانور اگر دوسرے کو چیر پھاڑ کے کھا جاتا ہے نا، تو اس کے بعد پھر دوسرے جانور کو نہیں زخمی بھی نہیں کرتا، اس کو نظر بھی نہیں مارتا، اس کا پیٹ بھر جاتا ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر ان لوگوں کے پیٹ نہیں بھرتے، یہ جانوروں سے بڑھ کر ہیں۔ یہ ڈسگریس اتنی انتہا کی ہے کہ جس کی انتہا نہیں، لہٰذا ہمیں ان کو ہٹانا ہوگا۔ اور افغانستان کو میں پھر کہوں گا کہ خدا کے لیے بس کیجئے، برادرانہ تعلقات بنائیے، ایک ہمسائے کا خیال کیجئے، ہم بھی خیال کریں، آپ بھی خیال کریں، اور امن کی بات کریں۔ ابھی کا جو ویلاگ تھا وہ میں اس کو اس امید سے ختم کرتا ہوں کہ پاکستان میں امن ہو، افغانستان میں امن ہو، ہم دونوں ہمسائے مل کے، کوئی بھی غیر ملکی طاقت ہمارے اوپر حملہ آور ہو، مل کے ہم مقابلہ کریں، اور ہمارے اندر جو کسی قسم کے غدار پیدا ہوئے ہیں ہم ان کو مل کے ختم بھی کریں۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔